बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपकी होस्ट सबीन यूसुफ SY उमंग चैनल पर। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं और बहुत एजाज़ी शख्सियत है। इससे पहले कि मैं उनकी वीडियो आपसे शेयर करूं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मेजर सैयद कौसर अली काज़मी है और मेरा ताल्लुक़ 16 आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट जो कि इन्फेंट्री बटालियन है इससे है। मैंने 1982 में दिल्ली स्कूल से मैट्रिक किया और उसके बाद नेशनल कॉलेज से FSC करके, जबकि मैं BCom की तैयारी कर रहा था, मुझे फ़ौज में जाने का मौका मिला। मुझे इत्तला मिली कि ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल मंगला के लिए सिलेक्शन की जा रही है। तो मैंने 1987 में कराची से अप्लाई किया और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र और मेरे वालिदैन की दुआओं से मैं 1987 के 22nd OTS के बैच में मुंतखब होके मंगला चला गया। मंगला में मैंने 1.5 साल ट्रेनिंग की और उसके बाद मैं ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद पास आउट होकर मेरी सबसे पहली पोस्टिंग आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट में आज़ाद कश्मीर के महाज छम जोड़ियाँ में एक जगह पे हम डिव रिज़र्व के तौर पे हमारी यूनिट डिप्लॉयड थी। तो मैंने उसको 16 अप्रैल 1989 में ज्वाइन किया। मैं आपको बता दूं कि 16 अप्रैल मेरी सालगिरह का दिन भी है। मैंने अपनी बर्थडे वाले दिन अपनी यूनिट ज्वाइन की। जब मैंने यूनिट ज्वाइन की आज़ाद कश्मीर में, तो उसमें उस वक्त कश्मीर के महाज पर बहुत ही ज़्यादा कशीदगी थी और दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा फायरिंग होती थी, जिसको हम बिला इश्तियाल फायरिंग कहते हैं। तो मेरी पोस्टिंग LOC पर बिल्कुल टॉप ऑफ द लाइन एक रिज थी जिसकी हाइट 1502 मीटर थी, उस पे हो गई। जहाँ तक किसी नाकाबिले फरामोश वाक़े का ताल्लुक़ है, तो मैं जब सेकंड लेफ्टिनेंट था, अभी मेरी सर्विस बमुश्किल 6 माह ही हुई थी। मैं अपनी पोस्ट पर अपनी ड्यूटी दे रहा था, तो मुझे मेरे कंपनी कमांडर मेजर शुएब मुर्तज़ा, जो कि बाद में ब्रिगेडियर शुएब मुर्तज़ा बनकर रिटायर हुए, उन्होंने मुझे किसी ऑपरेशनल ब्रीफिंग के सिलसिले में शाम के वक्त अपने कंपनी हेडक्वार्टर में बुलाया। तो मैं वहाँ से अपने जवानों के साथ अपने वेपन लेकर और तैयारी करके वहाँ से पहाड़ के ज़ीरो लाइन पर चल पड़ा। लेकिन क्योंकि ना तजर्बाकारी थी, सर्विस भी कम थी, इसलिए शाम का टाइम भी था, तो मैं रूट को सही फॉलो नहीं कर सका और मैं एक गलत ट्रैक पे चढ़कर LOC की दूसरी तरफ उतर गया और दुश्मन की तरफ छमजोड़ियाँ में दोरी माल एक जगह थी, दुश्मन के काफ़ी अंदर तक चला गया। काफ़ी अंदर जाने के बाद जब मुझे और मेरे साथ जो मेरे जवान थे उन सबको एहसास हुआ कि हम कंपनी हेडक्वार्टर के ट्रैक पे नहीं बल्कि किसी और ट्रैक पे चढ़ के दुश्मन की तरफ जा चुके हैं, तो हमने वहाँ से फ़ौरन अपने आप को रीएडजस्ट किया और दोबारा
اپنے کمپنی ایریا میں یا بٹالین کے ایریا میں پہنچ گئے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمیں دشمن نے نہیں دیکھا، یا ہم کسی ان کے ایمبوش میں گھات میں نہیں پھنس گئے، یا ہمارا پاؤں کسی اینٹی پرسنل مائنڈ پہ نہیں پڑا، ورنہ کیجولٹی ہو سکتی تھی۔ تو یہ میری زندگی کا ناقابل فراموش واقعہ تھا جب کہ میں سیکنڈ لیفٹیننٹ تھا۔ اور جہاں تک فوج میں جانے کا تعلق ہے تو مجھے ایئر فورس میں جانے کا زیادہ شوق تھا، جی ڈی پائلٹ بننے کا، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا۔ میں نے ایئر فورس کے لیے بھی ٹرائی کیا تھا، لیکن اس میں میرا سلیکشن نہیں ہو سکا، حالانکہ میرے میٹرک میں بہت اچھے نمبر تھے، اور اے گریڈ کے ساتھ میں نے بہت اچھے نمبروں سے میٹرک پاس کیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا، اور میں بعد میں ایف ایس سی کر کے میں نے آرمی جوائن کی۔ جہاں تک دہلی اسکول کا تعلق ہے تو میں نے دہلی اسکول میں 1970 میں PP1 میں، یا جس کو KG1 بھی کہتے ہیں، اس میں ایڈمیشن لیا، اور 12 سال پڑھ کے میں نے 1982 میں میٹرک کیا۔ میری ٹیچر میں میڈم زہرا، میڈم کوثر، سر نصیر، سر سلیم، شمسی صاحب، نیلم سر فہیم، عین الاختر صاحب، اور سر اقبال، یہ میرے بہترین ٹیچرز میں شامل تھے، اور اپنے والدین کی دعاؤں کے بعد میں انہی ٹیچروں کی تربیت کی وجہ سے فوج میں آیا۔ میں کیونکہ بنیادی طور پہ ایک کرکٹر بھی تھا، تو اس لیے میں نے کافی کوشش کی کہ میں کرکٹ میں اپنا کیریئر بناؤں اور کسی اور پروفیشن کو نہ جوائن کروں، لیکن والد صاحب کی یہ خواہش تھی کہ ہم 4 بھائیوں میں سے کم از کم ایک ضرور فوج میں جائے۔ ویسے تو وہ سب کو ہی بھیجنا چاہتے تھے، لیکن منیمم ریکوائرمنٹ ان کی تھی کہ کم از کم ایک جائے۔ ہم سب نے ٹرائی کی، اور سب ماشاءاللہ بہت ہی ذہین اور پڑھنے میں سب بہت ہی اچھے ہیں، لیکن ISSB کا اپنا ہی کوئی طریقہ کار ہوتا ہے۔ میرے والد صاحب نے بھی ایک دفعہ اسٹیٹ بینک کی سروس کے دوران ISSB دیا، لیکن قسمت کو منظور نہیں تھا۔ ماشاءاللہ میرے سارے بھائی اپنے اپنے ملازمتوں میں بہترین کارکردگی دکھا رہے ہیں، اور اپنی فیملیز کے ساتھ بہت ہی ماشاءاللہ ویل ایڈجسٹڈ ہیں، اور مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت دی، اور میں نے فوج میں تقریباً ٹریننگ پیریڈ ملا کے 27 سال سے زیادہ عرصہ گزارا، اور 2015 میں میں ریٹائر ہوا بہاول۔ اس کے ساتھ ہی سبین یوسف عظیمی SY امنگ چینل کی روح رواں، ان کو بھی بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس انٹرویو کے دینے کے لیے مجھے منتخب کیا، اور میری گمگشتہ یادوں کو دوبارہ سے دوبالا کیا اور ریفریش کیا۔ تو میں سبین یوسف عظیمی اور SY امنگ چینل کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے دہلی اسکول کے جتنے بھی فنکشن ہیں وہ بہت اچھی طرح کور کیے ہیں، اور پرسنالٹیز کے انٹرویو بھی بہت اچھی طرح کور کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اور اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔